बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मंगल का दिन है 19 नवंबर 2023। चलते हैं आज के अखबार की खबरों की तरफ। आज की लीड है सुप्रीम कोर्ट बेंच पेशावर से करना शुरू। चीफ जस्टिस से पहले दिन तारीखी इकदाम टीवी पर आवाम की पजीराई। आज खुद नोटिस तैयार हूँ। मान लें कि माजी में गलतियाँ की को एक तरफ रखकर मुल्क का सोचना चाहिए। क्या चीफ जस्टिस का एहतसाब ना हो, मार्शल दौर के फैसलों का पाबंद नहीं। जस्टिस काजी फैसला की तरफ से ये कहा गया है। खबर में मजीद कहा गया है पार्लियामेंट ने चीफ जस्टिस की बादशाहत खत्म की, इसने गलत क्या किया। जस्टिस अतर मिनल्ला, कोई ऐसा कानून हो सकता है जो अदलिया रेगुलेट करे। जस्टिस मंसूर अली शाह, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर फुल कोर्ट समात पार्लियामेंट कानून बना सकती है। जस्टिस मोहम्मद अली, रूल्स बनाने का आईनी इख्तियार अदालत को है। जस्टिस एजाज, पार्लियामेंट अदालती फैसलों को बेख्तियार कर सकती है। जस्टिस मुनीर, जस्टिस का बुलेट प्रूफ गाड़ी और गार्ड ऑफ लेने से इनकार। मुख्तसर सिक्योरिटी सख्ती पर चीफ जस्टिस की बजाय सिर्फ जस्टिस फजरी था। ये काजी फैसला साहब का पहला दिन था जिस दिन की कवरेज की गई है। बराह रास्त सारी कार्रवाई दिखाई गई। काजी फैसला साहब की तरफ से चंद रोज़ कबल ये कहकर एक बेंच में बैठने से इनकार कर दिया गया था कि जब तक प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल इस बारे में हतमी फैसला नहीं होता, ये कानून ख़त्म नहीं कर दिया जाता या इस कानून का अजरा नहीं कर दिया जाता, उस वक्त तक मैं किसी बेंच में नहीं बैठूंगा। ये काजी फैसला साहब की तरफ से कहा गया था। लेकिन अब भी उस केस का फैसला नहीं हुआ। 15 रुकनी बेंच उस केस को सुन रहा है जिसकी सरबराही काजी फैसला साहब कर रहे हैं। फैसला अभी नहीं हुआ, लेकिन काजी फैसला साहब एक नया बेंच बनाकर उस पर आज समाप्त कर रहे हैं। तो क्या काजी फैसला साहब की तरफ से, जैसा उस वक्त इन्होंने कहा था कि मैं आइन शिकनी नहीं कर सकता, क्या काजी फैसला साहब ने इस बिल के होते हुए अभी इस पर फैसला नहीं हुआ। काजी फैसला साहब एक बेंच में बैठ गए हैं, तो क्या उन्होंने आइन शिकनी का इर्तिकाब नहीं किया। बाकी काजी फैसला साहब की तरफ से बहुत सी गलतियों का एतराफ़ भी किया गया। काजी फैसला साहब सिर्फ गलतियों के एतराफ़ तक महदूद रहेंगे या फिर इनका तदारक भी करेंगे। चलते हैं अगली खबर की तरफ। ये है खबर कनाडा के हवाले से। कनाडा में सिख रहनुमा के कत्ल में भारत के मुलव्वस होने का इंकशाफ। इंडियन सफारतकार को कनाडा से निकलने का हुक्म। हमारे पास मुसद्दक़ इतलात हैं कि भारतीय एजेंट सिख रहनुमा के कत्ल में मुलव्वस हो सकते हैं। कैनेडियन सरजमीन पर कत्ल में गैर मुल्की हुकूमत का मुलव्वस होना हमारी खुद मुख्तारी के खिलाफ है। जस्टिन ट्रूडो की तरफ से कहा गया है। पार्लियामेंट में खिताब करते हुए उन्होंने कहा है। जस्टिन ट्रूडो ने मजीद कहा कि G20 इजलास में नरेंद्र मोदी से कनाडा में सिख रहनुमा के कत्ल में इंडियन इंटेलिजेंस के मुलव्वस होने पर तशवीश का इजहार किया था। हमने भारत के हेड ऑफ इंटेलिजेंस के सरबराह को निकलने का हुक्म दे दिया। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा की तरफ से कहा गया है। जस्टिन ट्रूडो G20 कॉन्फ्रेंस में भारत में शरीक थे। इनके साथ भारतीय वज़ीर नरेंद्र मोदी का रवैया नरेंद्र मोदी पर मुस्तमिल था। वो सिर्फ इसलिए कि कनाडा में खालिस्तान की तहरीक चल रही है और अब फिर प्रदीप सिंह को कत्ल भी कर दिया गया है। अब देखना यह है कि दुनिया मोदी के साथ खड़ी होती है या फिर जिस तरह से कनाडा में गैर कानूनी तौर पर इंसानियत की धज्जियाँ उड़ाते हुए एक शख्स को कत्ल कर दिया गया है, तो दुनिया भारत के साथ खड़ी रहती है या कनाडा के साथ खड़ी होती है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिला तो फिर जरदारी से कहूँगा मेरे हाथ खोल दें। ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है। आखिरकार बिलावल भुट्टो जरदारी कौन सा लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं और फिर साथ कह रहे हैं कि मेरे हाथ जरदारी साहब खोल दें। तो क्या वो अपने हाथ खुलवाना चाहते हैं या फिर अपना पटा खुलवाना चाहते हैं कि जिस तरह जिसको चाहें पड़ जाए, उसकी इज्जत उछालें, उसको गालियां दें, उसको बुरा भला कहें। आखिरकार बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये क्यों कहा है कि मेरे हाथ खोल दिए जाएं। हाथ खुलवा कर वो क्या करना चाहते हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। काला धन रोकने के लिए हुकूमत का डिजिटल करेंसी मुतारफ़ करने का फैसला।
معاشی ترقی کے لیے چین کے تجربات سے فائدہ اٹھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی طرف سے یہ کہا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نگران وزیر اعلیٰ ہیں، وہ چین بیٹھے ہوئے، اور ہمارے نگران وزیر اعظم وہ بیٹھے ہیں امریکہ میں جا کے۔ وہاں سے یہ خبر بھی آئی ہے، عظیم اہمیہ کی طرف سے یہ خبر دی گئی ہے کہ وزارت خارجہ کی طرف سے پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ نگران وزیر اعظم کی دوسرے ممالک کے سربراہوں کے ساتھ ملاقات کا اہتمام کیا جائے، لیکن کوئی پکڑ میں نہیں آ رہا، کوئی مان کے نہیں دے رہا۔ اس سے پھر اندازہ کریں کہ نگران کی کیا حیثیت، کیا اوقات ہو سکتی ہے۔ ادھر جب عمران خان گئے تھے اقوام متحدہ میں، یہی جنرل اسمبلی تھی، اسی میں انہوں نے خطاب کرنا تھا، تو کس طریقے سے دنیا کے بڑے بڑے ممالک کے سربراہان ان سے ملاقات کرتے تھے، بلکہ درخواست بھی کرتے تھے ملاقات کی۔ اور یہ نگران، ان کو پتہ ہے کہ ان کی حیثیت کیا ہے۔ چیف جسٹس کا زبردست آغاز شروع کے 10 دن دیکھنے ہیں، یہ فیصل واوڈا کی طرف سے کہا گیا ہے۔ پہلی بار ججز کو کہتے سنا، ہمیں اپنی غلطیوں کا اعتراف ہے۔ علی ظفر نے یہ کہا ہے، اس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ اگر اعتراف ہے تو پھر اس کا مداوا کون کرے گا، کس نے کرنا ہے۔ پاکستان کو برا دن دکھانے والوں کا احتساب ضرور ہوگا۔ 21 اکتوبر کو عوام پاناما اور اقامہ کا ڈرامہ سازوں کو دفن کر دیں گے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کہا گیا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ 4 ججوں کو ایسے اختیار دیا جا سکتا ہے کہ وہ وزیر اعظم کو گھر بھجوا دیں۔ تو میاں نواز شریف صاحب، آپ میں اور قاضی فائصہ میں ایک قدر مشترک ضرور ہے کہ نہ منی ٹریل آپ دے سکے ہیں، نہ منی ٹریل آپ دے سکے ہیں، نہ ہی قاضی فائصہ دے سکے ہیں۔ اور آپ بات کر رہے ہیں کہ 4 ججوں کو کیسے اختیار دیا جا سکتا ہے۔ جو بندہ بے ایمان ہو، بددیانت ہو، لٹیرا ہو، چور ہو، اس کے لیے ایک ہی جج کافی ہے، اس کو نااہل قرار دے دے، اس کو گھر بھجوا دے۔ لیکن جو ایماندار ہے، دیانتدار ہے، جو اپنے معاملات کو صاف رکھتا ہے، شفاف رکھتا ہے، اس کو 10-15 جج بھی گھر نہیں بھجوا سکتے۔ نواز شریف صاحب، آپ خود فرمائیے کہ آپ کس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں۔ وہ باقی کابینہ بزنس، انویسٹر اور ورک ویزا پالیسی میں ترمیم کی منظوری دی گئی ہے۔ 103 ممالک کے لیے ویزا پالیسی میں ترمیم کی منظوری سرکولیشن کے ذریعے لی گئی۔ تاجروں کو سہولت ملے گی۔ عسکری ٹاور حملہ کیس ملزم ظاہر بشیر کو شناخت پریڈ کے لیے 14 روزہ ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ پرویز الہی کا 1 روزہ راہداری ریمانڈ منظور۔ بازیابی کے لیے متفرق درخواست نیب اپیل پر کارروائی ملتوی۔ پنجاب حکومت کی درخواست پر سماعت ملتوی۔ پرویز الہی کو 14 بار گرفتار کیا گیا، 14 بار ان کی ضمانت ہوئی اور اس کے بعد ایک نئی گرفتاری ڈال دی گئی۔ اب کون سا ان پر کیس ہے؟ اس میں کیا سزائے موت ہوگی، عمر بھر کی قید ہوگی؟ ان پر کیس یہ ہے کہ انہوں نے محمد خان بھٹی کی تقرری یا بھرتی ضوابط سے ہٹ کر کی گئی۔ آسٹریلیا کے ساتھ تجارت کو فروغ دینے کے خواہاں ہیں، یہ شمشاد اختر کی طرف سے کہا گیا ہے۔ پاکستان کی وزیر خزانہ ہیں۔ امریکہ میں چیف جسٹس حلف اٹھائے تو خاوند اہلیہ ساتھ کھڑی ہونا ایک روایت ہے۔ یہ چاپلوسوں کی طرف سے خبر دی گئی ہے کہ امریکہ میں ایسا ہوتا ہے۔ اگر سرینا عیسیٰ قاضی فائصہ کے ساتھ عرب کے دوران کھڑی ہو گئی تو اس میں کیا برا ہے؟ امریکہ میں بہت کچھ ہوتا ہے۔ کیا ہمارا عدالتی نظام، انصاف کا نظام ایسا ہے جیسا امریکہ میں ہے؟ تو پھر وہ بھی آپ اس کے مطابق چلنے کی کوشش کریں تو پھر ایسی مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ پاکستان میں ایسا کتنی بار ہوا ہے؟ امید ہے چیف جسٹس ان کی بالادستی کو یقینی بنائیں گے۔ عبدالعلیم خان کی طرف سے یہ امید ظاہر کی گئی ہے۔ سپرڈینٹ اٹک جیل سے چیئرمین پی ٹی آئی کی بیٹوں سے ٹیلی فونک ملاقات نہ کرانے پر رپورٹ طلب۔ یہ جج صاحب کی طرف سے پہلے بھی حکم دیا گیا تھا کہ عمران خان کی اپنے بیٹوں سے بات کروائی جائے، لیکن جیل نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، یہ قانون میں کہیں نہیں لکھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ جسٹس صاحب قانون میں کیا لکھ دیتے ہیں۔ عمران خان کی ان کے ساتھ ملاقات، اپنے بیٹوں کے ساتھ فون پر بات ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ عالمی بینک کی امداد کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ نگران وزیر پلاننگ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔